फिरौन ने एक महल बनाया खुदाई का दावा करने से पहले। ये तो लेटेस्ट न्यूज है। तो उसने अपने बाहरी दरवाजा यानी मेन एंट्रेंस पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख कर लगा दिया। अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर ताहिरुल कादरी की ये 3 कहानियां सुनकर आप उसे कभी आलमे दीन नहीं कहेंगे, बल्कि ये ही कहेंगे कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी बहुत बड़ा कहानी बाज है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। पहली वीडियो की तरफ चलते हैं। अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए चलते हैं। आपने सुना बैतुल्लाह के लिए, और फैसला किया कि अब के भाई ताला तेरे घर का दीदार इस हाल में जा करूंगा कि कोई इस हाल में ना आया। चलते हैं, हर कदम पे 2 नफल अदा करते, हर कदम पे 2 नफल पढ़ते, हर कदम पे 2 नफल पढ़ते। 14 साल के बाद शहर मक्का, हरम मक्का में दाखिल होते। जब अगली बार हज़रत राबिया बसरी ने दोबारा सफर किया तो आप खड़ी नहीं हुई, सजदे में गिर गई और घर से चलकर हरम मक्का तक सजदे में जमीन पर लड़ती हुई सफर किया, सर उठाया ही नहीं। 7 साल जमीन पर हालत सजदा में लड़ती हुई काबा। तो देख लें डॉक्टर ताहिरुल कादरी किस तरह झूठ बोल रहा है कि एक कदम के बाद 2 नवाफिल अदा किए, फिर एक कदम के बाद 2 नवाफिल अदा किए। इस तरह राबिया बसरी ने 14 साल में मक्कातुल मुकरमा का सफ़र मुकम्मल किया, और जब दूसरी मरतबा राबिया बसरी मक्कातुल मुकरमा की तरफ चलीं तो 7 साल सजदे की हालत में ही चलती रहीं, पेशानी की बल रगड़ रगड़ कर मक्कातुल मुकरमा तक पहुंची। एक इंसान अक्लमंद किस तरह ये बात तस्लीम कर सकता है? रस्ते में सड़कें भी आती हैं, सहरा भी आते हैं, आबादी भी आती है। किस तरह कोई इंसान सजदे की हालत में मक्का का सफ़र कर सकता है? ये इतना बड़ा झूठ है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिल सकती। और इतने बड़े बड़े झूठ बोलना किसी आलमे दीन का काम नहीं होता, बल्कि एक मदारी का ही काम होता है। तो मालूम हो गया होगा कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी कोई आलमे दीन नहीं बल्कि बहुत बड़ा मदारी है। तो चलते हैं दूसरी वीडियो की तरफ। और कहने की सरकार आप मुर्गियां खाएं और मेरा बेटा रूखी झोंकी रोटी खाए, ये कहां का सलूक है? यही तो वो नहीं बता। फिर मैं बैठ जाओ माई, जब खाने से फारिग हुए तो हड्डियां जमा थी। आपने हड्डियों से कहा कि हड्डियों दोबारा मुर्गा बन के खड़ी हो जाओ। देखते देखते मुर्गी जिंदा होकर खड़ी हो गई। आपने फरमाया तेरा बेटा जब इस मुकाम पे पहुंच जाएगा तो फिर जो। दोस्तों, ये मेरे अल्लाह ताला की सिफत है कि अल्लाह ताला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाते हैं कि मैं गली सड़ी हड्डियों से भी इंसान को जिंदा करूंगा और हशर वाले दिन इंसान मेरे सामने मौजूद होगा। और डॉक्टर ताहिरुल कादरी शेख अब्दुल कादर जिलानी पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, हड्डियों से दोबारा मुर्गी को जिंदा कर दिया। मैं तो इसे आलमे दीन नहीं कह सकता जो अल्लाह ताला की सिफतों में किसी को शरीक करता हो। ये मेरे अल्लाह की सिफत है कि अल्लाह ताला किसी को मौत भी दे सकता है और अल्लाह ताला किसी को जिंदगी भी दे सकता है। और मुर्दों को जिंदा करना ये मेरे अल्लाह ताला की सिफत है, किसी शेख अब्दुल कादर जिलानी गौस कुतुब अब्दाल की ये सिफत नहीं। अगर किसी का ये अकीदा हो कि अल्लाह ताला भी हड्डियों से दोबारा मुर्दों को जिंदा कर सकता है और शेख अब्दुल कादर जिलानी भी कर सकते हैं, तो वो शख्स मुशरिक हो सकता है, कभी आलमे दीन नहीं हो सकता। तो पेशे खिदमत है तीसरी वीडियो। दिया मैंने कुछ पूछा मैंने कुछ। ये किसी की गप नहीं है, या कोई मत समझे कि ऐसे किसी ने बनाया। हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह की सनद से कोट कर रहा हूं। खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं। उनसे पूछा ये जो वाकया है कि एक शख्स फौत हो गया और फरिश्ते कब्र में आए, कब्र के अंदर कौन देख रहा है कि फरिश्तों के साथ क्या गुफ्तगू हुई है? उससे हिसाब किताब पूछने के लिए कि तेरा रब कौन है और तेरा दीन क्या है, सवाल किए, और हर सवाल के जवाब में कहे मैं गौस पाक का धोबी हूं। तो इन्होंने अपने कैमरे में रिकॉर्डिंग की हुई थी। वो पूछे तेरा रब कौन है, वो कहे मैं हुजूर गौस पाक का धोबी हूं। वो पूछे तेरा दीन क्या है, वो कहे मैं तो गौस पाक का धोबी हूं। तो फरिश्तों ने अल्लाह ताला से पूछा इससे क्या सलूक करें? ਜਿਹੜਾ ਵਾਕਿਆ ਇਨਾ ਪੀਰ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਧੋਬੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦਾ ਹੈ, ਧੋਬੀ ਆਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਹਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਬਈ ਇਹ ਧੋਬੀ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਕਬਰ ਵਿੱਚ, ਬਿਲ ਫਰਜ਼ ਇਹ ਸੱਚ ਹੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਬਰ ਵਿੱਚ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਪੁੱਛਿਆ ਬਈ ਦੱਸ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਕੌਣ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਅਗੂ ਜਵਾਬ ਇਹ ਦੇਣ ਦੇ ਬਜਾਏ ਕਿ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਦਾ ਧੋਬੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਚੱਲ ਵਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਮਲਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਆਂਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੱਸਿਆ,
کیونکہ یہ معاملہ تو قبر پیش آتا پیا, قبر سوال و جواب ہوتا پیا. ایک قبر دے وچ غیب دا معاملہ جے ایک منٹ واسطے سچ من نہیں لئیے تو مولوی نو کہہ دسیا ہے. اس واسطے اے بذات خود اے واقعہ بیان کر کے اللہ دی علم غیب صفت دے اندر ہاتھ پاون دی پیا کوشش کریندا ہے. اس واسطے ایماندار بندہ اللہ دے قانون تے عمل کریندا ہے. تے اللہ دا قانون اے ہے کہ ہر پردے دے وچوں غیب دی حقیقت نو لا یعلم کوئی نہیں جاندا, نہ کوئی پیر جاندا ہے, نہ کوئی گدی نشین جاندا ہے, نہ کوئی علامہ تے مولوانا جاندا ہے. ہر پردے دی حقیقت نو جانن والا کون ہے؟ اس طرح غوث پاک کا مرید فرشتوں کی تذلیل کرتا رہا, وہ سوال اور کرتے, وہ جواب اور دیتا. پھر اللہ تعالیٰ پر بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا بخش دو, حالانکہ یہ من گھڑت واقعہ ہے, اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری نے کون سے کیمرے فٹ کر رکھے تھے کہ قبر کے تمام احوال اسے پتہ چل گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر کی جو کاروائی ہے وہ انسانوں اور جنوں سے پردے میں ہے. تو ڈاکٹر طاہر القادری یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں اور قبر کے احوال کو جانتے ہیں, تو پھر ڈاکٹر طاہر القادری نہ جن ہے نہ انسان ہیں, بلکہ پھر کوئی اور ہی مخلوق ہو سکتے ہیں. دوستو یہ حلوہ خور قادری صاحبان جہالت کا دوسرا نام ہے. جس طرح قادریوں کے بڑے لوگ جھوٹ بولتے ہیں, جس طرح کے ڈاکٹر طاہر القادری, اسی طرح چھوٹے صاحبان بھی جھوٹ بولنے میں اول نمبر پر ہیں, جن میں چیخنے چلانے والے امین القادری صاحب ہٹ لسٹ پر ہیں, جو آئے روز ایک نیا جھوٹ بولتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. امین القادری کی ویڈیو بھی آپ دیکھ لیں. حضور سیدی محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ, آپ کا جنازہ جا رہا ہے. جنازہ جاتے ہوئے لوگ شعر پڑھ رہے ہیں, آگے چلتے ہوئے سیما کے ساتھ جنازہ جا رہا تھا, مولانا احمد جام کا شعر پڑھا جا رہا تھا. شعر یہ تھا کہ تیرا چہرہ اتنا خوبصورت ہے کہ ساری دنیا تو تیری زیارت کے لیے آتی ہے. تیرا روح منور اتنا حسین و جمیل ہے, خوبصورت ہے کہ ساری دنیا تو تیرے دیدار کے لیے آتی ہے. ارے تو کس کے دیدار کے لیے جا رہا ہے؟ بس یہ شعر پڑھنا تھا. محبوب صاحب جنازے لوٹ کر بیٹھ گئے, نمی رفتم, میں نہیں جاتا, میں نہیں جاتا. پھر اس کے بعد خواجہ نصیر الدین چراغی دہلوی نے ہاتھ جوڑے, حضور یہ شریعت کا لوگ مذاق نہ اڑائے. پھر چادر اوڑھ کر کے تو دیکھ لیں دوستو کس طرح انہوں نے مذاق بنا رکھا ہے. پہلے ڈاکٹر طاہر القادری کی ویڈیو آپ نے دیکھی, اس نے بھی موت کا اور قبر کا مذاق بنایا اور یہ کہہ رہا ہے کہ جنازہ جا رہا تھا, پیر صاحب اٹھ کر بیٹھ گئے. انہوں نے موت کا مذاق بنا رکھا ہے. جو مسلمان ہوتا ہے اس کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ موت اور زندگی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. کوئی خود بخود زندہ نہیں ہو سکتا اور کسی کو موت نہیں آ سکتی, لیکن جب اللہ چاہے. دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی کس طرح مولوی لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں اور سادہ لو قسم کے لوگوں کا ایمان تباہ کر رہے ہیں. آپ ان مولویوں سے جان چھڑائیے, قرآن و سنت کا خود مطالعہ کیجئے, اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے گا. اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.